अक्टूबर का महीना शुरू होने जा रहा है। पाकिस्तान की सियासी तारीख पर नजर रखने वाले जानते हैं कि अक्टूबर में पाकिस्तान में बड़े बड़े वाकयात और सानहात हुए। इस वक्त पाकिस्तान जिस सूरत हाल से गुजर रहा है, जिस तरह के वाकयात जन्म ले रहे हैं, इनके सियासी असरात के बारे में हतमी कयास करना तो मुमकिन नहीं। ताहम इस बात का भरपूर इम्कान है कि अक्टूबर में इन बहरानों का कोई ना कोई नतीजा निकल सकता है। इस वक्त मुल्क में एक तरह का आईनी बहरान पैदा हो चुका है, जो आने वाले दिनों में सियासी अदम इस्तेहकाम में इजाफे की खबर दे रहा है। हुकूमत आईनी तरमीम करने के अज़्म पर डटी हुई है और ये बात भी तय है कि अक्टूबर में इस आईनी तरमीम के मुस्तकबिल का फैसला हर सूरत हो जाएगा। अगर तरतीब से देखा जाए तो मखसूस नशिस्तों का केस, 63A का रिव्यू, ये दोनों मामला 26वीं तरमीम पर असरअंदाज होंगे। इसी तरह जजिज में इख्तिलाफात किसी हद तक जाते हैं, इसका तायुन भी 25 अक्टूबर को हो जाएगा। सियासी मामलात की बात करें तो PTI की एहतजाजी सियासत, जिसे इनकलाब का नाम दिया जा रहा है, का भी हतमी मकसद यही दिखाई दे रहा है कि अक्टूबर में ही डू और डाई करके देख लिया जाए। इस बहरानी सूरत हाल के बावजूद हम उम्मीद से अक्टूबर के माह को खुशामदीद कहते हैं कि यह महीना हमारे मुल्क में जारी आईनी, कानूनी, अदालती और सियासी बहरानों से निजात का सबब बने। इसी पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ हैं हसन निसार, ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी और नुसरत जावेद साहब। आप सभी का शुक्रिया। प्रोग्राम का सवाल, आईनी, कानूनी, अदालती और सियासी बहरान फैसला कुन मराहिल में, क्या अक्टूबर फैसला कुन साबित होने जा रहा है? नुसरत जावेद साहब, ये चढ़ते अक्टूबर से आपकी क्या उम्मीद है? सब कुछ सेटल डाउन हो जाएगा? नज़र बज़ाहिर जी यही लग रहा है। वैसे तो अक्टूबर का जब आप जिक्र करती हैं तो 2 ही अक्टूबर याद आते हैं। एक 1958 का अक्टूबर था, 7 ही तारीख, और सिकंदर मिर्ज़ा साहब ने कोई ऐलान किया था जी, जो बाद अज़ां मज़ीद इनकलाब में बदला जब फील्ड मार्शल आ गए। और उसके बाद एक हालिया अक्टूबर जो है रिसेंट हिस्ट्री में पाकिस्तान की, वो 1999 में आया था। अल्लाह ताला से बस फरियाद ही की जा सकती है कि वो अक्टूबर ना हो, और इम्कान ये नज़र आता है कि शायद हम उससे महफूज रह सकते हैं। तो आजकल जो यानी पुरानी जो जोड़ी थी, जो जस्टिस मुनीर के ज़माने से शुरू हुई थी, वो को टूटी टूटी नज़र आ रही है। तो यूँ महसूस होता है कि शायद बाकी 2 फरीक जो हैं वो कामयाब रहेंगे। लेकिन उसके बावजूद जी, अगर वक्ती तौर पर ये सारा हो गया तो लॉन्ग टर्म जो है उसमें हमें इस्तेहकाम के हवाले से तो कुछ बातों को ज़रूर मद्देनज़र रखना होगा कि किस हद तक आईनी तरामीम के ज़रिए मौजूदा सेटअप जो बना हुआ है हाइब्रिड किस्म का, अपने आप को प्रोटेक्ट और प्रोलॉन्ग करेगा। दूसरी एक बहुत अहम बात ये भी है कि बहुत अरसे के बाद एक मरतबा फिर शंघाई कोऑपरेशन काउंसिल का इजलास होना है 15 और 16 अक्टूबर को। बिल्कुल 11 साल के तवील वक्फे के बाद चीन के वज़ीर आज़म ने यहाँ तशरीफ़ लाना है जी। और आपको याद होगा कि 2014 में एक धरना हुआ था, कौन भूल सकता है सर? जिसके नतीजे में चीनी सदर यहाँ नहीं आ पाए थे, और उन्होंने बजाय पाकिस्तान आने के वो जो दिन उनका बचा था वो उन्होंने नरेंद्र मोदी के आबाई शहर गुजरात में जाकर अहमदाबाद में गुजारा था। अल्लाह करे कि हम वो कॉन्फ्रेंस कर पाएँ और दुनिया को ये पैगाम जाए कि हम किसी न किसी सूरत अपने तमाम तर मसाइल के बावजूद इस्तेहकाम की जानिब बढ़ रहे हैं। नुसरत जावेद साहब, आपने एक तरफ की तो बात की कि 2 मिल जाएं तो कुछ ना कुछ वक्ती तौर पर हल निकल आएगा, मगर सुप्रीम कोर्ट में अहम आईनी और कानूनी केसेस पड़े हैं। क्या इन अहम केसेस पर अक्टूबर में भी आपको स्टेलमेट दिखता है या बरकरार रखना मुमकिन रहेगा, या ये भी वंस फॉर ऑल सेटल हो जाएंगे? मेरा अपना ख्याल है जी कि वही जैसे आप ख़ुद फरमा रही हैं कि 25 अक्टूबर को एक डेवलपमेंट है, जो भी होना होगा उससे पहले ही होना होगा। इसीलिए हम देख रहे हैं कि कुछ फास्ट ट्रैक पे हो रहा है। ये बहुत अफसोस की बात है जब वो खुद ही नहीं तय कर पा रहे हैं कि उन्हें अपने फ़राइज़ को वो आइन और कानून के मुताबिक, एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगा रहा है कि आप नहीं सर अंजाम दे पा रहे हो, एक फरीक दूसरे पे लगा रहा है। तो उसमें मेरे और आप जैसे लोग आम पाकिस्तानी जाएं तो जाएं कहाँ? सही। और देखिए दुनिया भर में जहाँ भी रियासतें हैं जिनका मेल्ट डाउन हुआ है, जहाँ आपको खाना जंगियाँ नज़र आई हैं, जहाँ पे आपको अदम इस्तेकाम नज़र आया है,
خواہ وہ صومالیہ ہو، میرے منہ میں خاک لبنان ہو، سیریا ہو، وہاں پہ ہوتا یہ ہے کہ سب سے پہلے صحافت کا اعتبار اٹھتا آتا ہے، جیسے ہمارے ہاں آج کل اٹھا ہوا ہے۔ میں اور آپ جو بات کرتے ہیں کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمیں بولنے کی خصوصی اجازت ہے، وہ تو اتفاق ایسا ہے کہ میری نسل کے لوگ یا حسن نثار جیسے ہم لوگ یہ ٹی وی کیمرہ آنے سے پہلے بھی کچھ نہ کچھ لکھا پڑھا کرتے تھے اخبارات ہی کے لیے، لیکن اب اس وقت صحافت جس کو ریاست کا چوتھا ستون بھی کہا جاتا ہے، آئیے اعتراف کریں اپنا اعتبار کھو چکی ہے، تو پھر ہم کیسے اس ریاستی ڈھانچے کو برقرار رکھ پائیں گے؟ اسی لیے خیر کی امید کرتے ہوئے یہ کرنا چاہیے کہ چاہے کسی فریق کی بالادستی ہو جائے وقتی طور پر، لیکن ہم بحران سے نکل آئے۔ اور میں حسن صاحب آپ کی جانب آؤں گی، اور ظاہری بات ہے آپ ہمیشہ کہتے ہیں خیر تبھی ہوتی ہے جب آپ کے کام، اقدامات اور اعمال بھی اس طرف ہوں، میں اس سے آپ سے ایگری کرتی ہوں اس بات پہ۔ سوال آپ سے یہ ہے کہ جو اتنے سارے بھی ذکر ہوا کہ فرائض انجام نہیں دیے جا رہے، یعنی کہ ایسا کوئی گرم پتیلا ہے جس میں پانی ابل رہا ہے اور کوئی بھی ہاتھ لگانے کو تیار نہیں کہ ہاتھ لگائیں تو جل جائے، ایسے مسائل ہیں اس وقت ہمارے پاس۔ اکتوبر فیصلہ کن ثابت ہوگا، ہم نکل پائیں گے اس عدم استحکام جو ہر جگہ دکھائی دے رہا ہے کہ معاملات منطقی انجام پر نہیں پہنچ رہے؟ دیکھیں بات سنیں، نصرت جاوید نے ٹیکنیکلی میتھمیٹیکلی جو سارا کچھ تھا وہ تو ادھیڑ کے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ میں اس کو تھوڑا اور طریقے سے اسی بات کو بیان کروں گا۔ آپ نے جو کہا ہے نا فیصلہ کن ثابت ہونے جا رہا ہے، پوری انسانی تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ تاریخ میں کبھی کچھ بھی فیصلہ کن نہیں ہوتا۔ صحیح۔ کھیل ہمیشہ جاری و ساری رہتا ہے، جغرافیے بدلتے رہتے ہیں، کھلاڑی جیتے مرتے رہتے ہیں، نہ کبھی کھیل ختم ہوتا ہے، نہ کھلاڑی ختم ہوتے ہیں، نہ تماشبین ختم ہوتے ہیں۔ کیا بات ہے۔ ان کی بھی کمی نہیں ہوتی۔ یہ ہماری کتابوں میں لکھا ہے، میں عقائد کی بات کر رہا ہوں، باقی حقیقت ہے تاریخی۔ اچھا، ایک آخری حقیقت یہ ہے، ایک میکرو لیول پہ اگر آپ دیکھیں کہ ناقابل تردید ترین حقیقت یہ ہے کہ افراد ہوں یا اقوام، وہ جو کچھ بیجتی ہیں، جو کچھ بیجا کرتی ہیں، وہی کاٹتی ہیں، وہ ان کو کاٹنا پڑتا ہے۔ آپ بیجی ہوئی فصل کی کٹائی کا انتظار کریں۔ حسن نثار صاحب آپ نے درست کہا، جو مشروط بیجتے ہوتی ہے، میں ہمیشہ کہتا ہوں، آپ بالکل درست کہتے ہیں۔ میرا آپ سے سوال ہے سر، آپ ایک کہانی، کوئی بھی چیز شروع ہوتی ہے کہیں نہ کہیں ختم ہوتی ہے، پھر کچھ نیا شروع ہوتا ہے۔ اب اس کو کتنا پیچھے جائیں، چلے ہم زیادہ نہیں جاتے، ایک دہائی 2014 سے شروع کر لیں، 2022 سے کر لیں، یا اس سال ہوئے انتخابات سے کر لیں، کہ ہم نے کچھ ایسا بیجا ہے کہ ہم کچھ بہتر کاٹ پائیں گے؟ پھر میں اسی لیے پوچھ رہی ہوں کہ جو کچھ چل رہا ہے آئینی، سیاسی، قانونی، جی I don't think so۔ میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں، پہلی بار نہیں کر رہا، کئی سال سے کر رہا ہوں، کہ اس ملک میں جب تک بنیادی جوہری تبدیلیاں نہیں آتی، اس کی بدنصیبی کا کھیل ختم نہیں ہوگا۔ سر یہ کہاں سے آنی ہے، کس نے لانی ہے؟ تبدیل کیے بغیر کہیں سے یہ نہیں، یہ سوال آپ بھی یہ کہہ دیتے ہیں نا، یہ ایک جملہ دے دیتے ہیں، اس کے اوپر بھی تو کوئی بات ہو نا، کہ یہ کہاں سے آنی، ہمیں کہیں سے لانی ہے، اپنے اندر لانی، کوئی ایسا ہے ہمیں راستہ دکھانے والا ہوگا؟ کالوں نے پھر خود کو منوا لیا، ریڈ انڈینز نہیں منوا سکے۔ وہ سپورٹس میں، میوزک میں، وہ پرفارمنگ آرٹس میں، رائٹنگ میں کالے نے منوا لیا۔ غلام ابن غلام ابن غلام۔ حسن نثار صاحب ابھی اچھا مجھے ایک بات یاد آ گئی ہے، ابھی ہم ایک اسٹڈی ٹرپ کے اوپر تھے میڈیا سے، پاکستان کے کچھ لوگ، EU ہے، یورپی یونین کے پورے سٹرکچر کو ہم نے اسٹڈی کیا وہاں پہ، وہ 27 ملک ہے، وہ خود کہتے ہیں ہماری ہسٹری صرف خون خرابے، لڑائی جھگڑے کی رہی۔ وہ 27 ملک مل کے دنیا کے معاملات پر ایک رائے دیتے ہیں، وہ ایک منڈی کے طور پر ٹریٹ کر رہے ہیں، تو وہ بھی تو ماضی میں بہت کچھ کرتے رہے۔ یہاں کے ایک ملک کے اندر ایک رائے نہیں بن سکتی، وہ بھی نیشنل انٹرسٹ کے ایشوز پر؟ بات سنو، انہوں نے ایک ایسا کام کیا، یہ بریک میں نصرت جاوید آپ کو سمجھا دیں گے، جو آپ کے فرشتے بھی نہیں کر سکتے۔ افریت ہے ہمارے اندر، ہماری اپنی ایک افریت ہے ہمارے اندر، ٹھیک ہے، جس کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہیں آپ دیکھ سکتے۔ اس ملک میں فساد کی جڑ ڈے 1 سے ہے، نہیں ختم ہو سکتا۔ ارادہ نہیں ہے یا نیت نہیں ہے، ایسے کہہ لیتے ہیں کہ نہیں ہو سکتا، تو پھر آپ حتمی بات کہہ رہے ہیں، اور اوپر آپ نے کہا حتمی کچھ نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے۔